बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। लाउंज भी वही है, सामिया भी वही है, शायद थोड़ा सा हम आपके लिए अपग्रेड होना चाह रहे हैं। वो आपका फीडबैक बताएगा कि हमने कितना इम्प्रूव किया। आवाज़ अभी भी नासाज है, लेकिन जो है सिर्फ नए लोग जो मुझे ज्वाइन करते हैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। सबसे पहले मेरी एक लाइन याद रखिएगा कि ये गैब का इल्म नहीं है, ये अंदाज़ों का इल्म है, इंसानी अंदाज़े जिसमें बहरहाल गलती का इम्कान मौजूद है। तो एडवांस माफ़ी दे दीजिएगा। सबसे पहले जो स्क्रीन की नीचे पट्टी पे जो नंबर चल रहा है 0302444771, इस नंबर के अलावा मैं किसी मीडियम पे आपको जवाब नहीं देती। नक्कालों से होशियार रहिए, इस नंबर के थ्रू आप मुझ तक पहुंचेंगे। नए ज्वाइन करने वालों के लिए सामिया खान एस्ट्रोलॉजर का तारुफ कराना चाहूँगी कि 4 इल्म अल्लाह के रज़ा से मेरे पास जो हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री प्लस कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये आम कार्ड्स हैं, और ये जैसे ये ईरानी इल्म है, ये भी एक मुसलमानों का ही इल्म है। मैं तो काम भी मुसलमानों वाला ही करती हूँ। मैं कमरी इल्म पे बिलीव करती हूँ, जो चाँद के ऊपर चल रही होती हूँ मैं। तो चाँद के ऊपर नहीं, चाँद के हिसाब से मैं आप लोगों को गाइड करती हूँ। तो एनीवेज जी, सामिया खान लाउंज में आप लोगों को खुशामदीद। जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि जैसे ही मार्च में एंटर होंगे तो नए झोंके आएंगे बहार के। तो कुदरत अपना वादा पूरा करती है, हुक्मरान करें ना करें, रब अपना वादा नहीं भूलता। हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो सिर्फ आप लोगों के लिए जाते जाते कि इस नंबर के अलावा यही इस नंबर से अगर डिटेल्स आपके पास आती हैं तो आपका राब्ता मुझ तक हो जाएगा। 7 से 8 डेज़ वेट टाइम होगा, लेकिन ये यकीनी बात है कि आप इस नंबर के थ्रू मुझ तक ही पहुंचेंगे। तो सिर्फ ये कि नकालों से होशियार रहिएगा। और अब हम शुरू करते हैं अपने मार्च के पहले हफ्ते का हॉरोस्कोप। तो चलते हैं हॉरोस्कोप की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि हमने आपसे कहा था कि अब हम चलेंगे 1 मार्च से जो नया हफ्ता शुरू होने वाला है, और हमारा पहला आसमानी सितारा एरीज़। मैं कहने लगी थी एनी गेसेस, लेकिन आप लोगों को पता है कि पहले जो है आसमानी ज़ोडिएक का पहला सितारा बुर्ज एरीज़ यानी कि बुर्ज हमल के जो लोग हैं, और जिनके पास उनकी तारीख़ पैदाइश नहीं है, जिनका नाम इंग्लिश में ए से IUEL वाई से जिनके नाम शुरू होते हैं, वो भी बुर्ज एरीज़ से बिलाशुबा अपनी मदद ले सकते हैं। अब हम आते हैं कि एरीज़ का 1 मार्च से लेके 7 मार्च तक का हफ्ता क्या इन स्टोर है। तो एज़ ऑलवेज़ जिस तरह मैं पहले तारीख़ों पे आती हूँ, फिर मैं जाती हूँ कि जो है आपके लिए क्या क्या मैसेजेस इन स्टोर हैं। अब हम आए जी एरीज़ का पहला हफ्ता जो कि शुरू हो गया है 1 मार्च से। तो एरीज़ अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे पिछले 2 दिन मैंने आपसे कहा था हेल्थ का ख्याल रखिएगा। जाते जाते जनवरी के जो 2 दिन थे, फरवरी के जो 2 दिन थे, वहाँ पे मुझे आप लोगों की थोड़ी सी टेंशन थी। लेकिन 1 और 2 मार्च मुझे लगता है मूड भी अच्छा है। ये जो बाहर की आमद से एक फ़ील आती है कि जो सर्दियों के डरबों से हम बाहर आते हैं, तो फ़ील हो रही है आपके अंदर। घर में भी आपका मूड अच्छा रहेगा, अज़दवाजी ज़िंदगी में सुकून की झलक नज़र आती है, घर में एक अमन चैन इंशाअल्लाह बहुक्म खुदा नज़र आता है यहाँ पे। 3 और 4 मार्च कोशिश कीजिएगा कि आप लोगों ने ओवर स्पेंडिंग नहीं करनी। अगर तो फिर घरों पे स्टे कीजिए। अगर घर से बाहर जाना है तो मेरी तरह क्रेडिट कार्ड घर छोड़ के जाइएगा। मैं तो वैसे ही क्रेडिट कार्ड का नाम दज्जाल रखा हुआ है, क्योंकि ये बड़ी जो है ना जालिम चीज़ है। तो 3 और 4 में माल की हिफाजत करनी है। तो माल की हिफाजत करने के लिए थोड़ा सा माल को सदका कर दें, वो भी ख़तरा टल जाता है कि आपका माल महफूज हो जाता है। उसके बाद हम चलते हैं जी 5, 6 और 7 की जो तारीख़ें, ये अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हैपनिंग सी तारीख़ें हैं।
آپ مجھے ایک ایکٹیویٹیز میں نظر آتے ہیں. جو اسٹوڈنٹس ایریز ہیں ان کے لیے بھی تھوڑے سے رائز اور شائننگ والے دن ہیں یہ. اگر آپ نے کہیں اوورسیز ٹریول کرنا ہے تو اس کے حالات بنتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ کے لیے. تو الحمدللہ یہ والا ٹائم جو ہے یہاں پہ آپ کے لیے چیزیں فیسیلیٹیٹ آپ کو کر رہی ہیں. مال جو میں آپ کو بار بار انڈیکیٹ کرتی رہی ہوں، ایریز 7 جنوری سے لے کے 4 مارچ تک کا جو ٹائم تھا یہ مال سے ریلیٹڈ سٹریس کی انڈیکیشن کر رہا تھا. یا جس سپیڈ سے آپ کے پاس پیسے آتے اس سپیڈ سے ہی ان کے جانے کے خدشات بھی موجود تھے. تو یہ جو خطرہ تھا یہ 4 مارچ 2021 سے ٹل جائے گا. میں آپ کو اتنا ڈرایا ہے گھروں میں بیٹھ جائیے، اوور سپینڈنگ نہ کیجیے، تاکہ جو ہے آپ کو تھوڑا سا بھی مال کی ٹینشن ہم نہیں دینا چاہتے تھے اور اب کسی کو بھی نہ آزمائیں. آپ لوگوں سے یہ بھی کہا تھا کہ آپ لوگ جس خواہش کو حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ نے اس کی کوشش نہیں چھوڑنی. اب دیکھیں وہاں سے وہ برے ستارے نکل گئے ہیں جو کہ کہتے ہیں نا کائنات کا ذرہ ذرہ مل کے آپ کی خواہشات کی تکمیل میں لگ جائے گا. تو اس ٹائم میں بھی آپ انٹر ہو گئے ہیں. دوستوں کی مدد سے بھی آپ کے کام ہوں گے، دوستوں کے ساتھ ایک اچھا وقت گزرے گا. ہو سکتا ہے کوئی پرانی دوست زندگی میں اس وقت کم بیک کر جائیں، یا نیا آپ کا سوشل سرکل اور آپ کا دوستانہ سرکل جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہونا شروع ہو جائے. سب سے جو اچھی بات ہے مجھے آپ ذہنی طور پہ بڑے پرسکون نظر آتے ہیں. ایسے لگے گا جیسے دماغ میں نا خوبصورت سی روشنیاں، وہ جو کم میں نہیں ہوتے چھوٹی چھوٹی لائٹس بلنک کر رہی ہوتی ہیں، اس طرح کے پیارے ستارے آئے ہیں جو کہ دماغ میں کمکموں کی روشنی ڈالیں گے. تو انجوائے کیجئے اس کو، کیونکہ دماغ آپ کا برائٹ ہونے جا رہا ہے، دماغ میں آپ کا پیس آ رہا ہے الحمدللہ. اور رشتہ داریاں سسرالی ہیں، خاندانی ہیں، وہاں پہ بھی سکون نظر آتا ہے. آپ کے سبلنگز والے ایریا میں بھی ہمیں پیس نظر آتا ہے. اوورسیز جو ٹریول کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی حالات اب خطرے سے باہر آ گئے ہیں. جو لوگ جو ہے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی وقت بہتر ہے، جن کے مقدمات ہیں ان کے لیے بھی وقت بہتر ہے. جن ایریز نے کوئی قانونی کوئی کاغذی کام کو سر انجام دینا ہے اس وقت سفارش لڑائیں یا اثر و رسوخ کا استعمال کریں. اس وقت آپ کو کسی محکمے سے نہ ہوتی بھی نظر نہیں آتی. کوئی ویزا ریلیٹڈ کام ہے، مارچ کے مہینے سے بیسٹ مہینہ آپ کو نہیں ملنا. مارچ اپریل ڈٹ کے اپنے کاموں کو پرسو کیجئے، انہی میں سے آپ کو سیف ایگزٹ آپ کے لیے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو جو ہے صرف 3 اور 4 کی جو 2 تاریخیں ہیں اس میں مال کا صدقہ دے دیجئے گا. 3 اور 4 کو وہاں سے وہ ستارہ بھی ایگزٹ کر جائے گا. تو میرے ایریز اس کے بعد کھل کے سپینڈ کیجئے گا. اس وقت میں کوئی سیلنگ بائنگ نہیں. یہ ٹائم 7 جنوری سے شروع ہوا تھا اور آفیشلی 4 مارچ کو ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ایریز آپ کی زندگی میں آسانیاں ہوں تاکہ آپ خلق خدا میں آسانیاں بانٹیں اور رب کی نظروں میں بھی پسندیدہ ہو جائیں. اللہ نگہبان.